नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम बिल लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, आज का मेरा वीडियो का टॉपिक है कि जिन लोगों को नमाज़ पढ़ना बहुत मुश्किल लगता है, वो नमाज के लिए वक्त नहीं निकाल पाते। कहते हैं कि हम कैसे नमाज़ पढ़ें, हमारे पास टाइम नहीं है, ये काम है, वो काम है, हमें नमाज के लिए टाइम ही नहीं निकलता। तो नाज़रीन, आज की वीडियो ख़ास मेरी उन्हीं लोगों के लिए है। तो उम्मीद करूँगी नाज़रीन कि आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी, आपको इससे ज़रूर फ़ायदा होगा। दुनिया का तो शायद ना फ़ायदा हो, मगर आखिरत का आपके लिए इसमें बहुत फ़ायदा होगा। तो नाज़रीन, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी राय का इजहार भी करना, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। तो नाज़रीन, जैसे कि अगर सारी चीज़ें फ़र्ज़ के दर्जे में होती, जैसे नमाज में फ़र्ज़ भी हैं, सुन्नत भी हैं और नवाफिल भी हैं, तो अगर सारी चीज़ें जैसे हमने फ़र्ज़ की हुई हैं कि अब इशा की नमाज़ को ले लें कि इशा की नमाज़ में 4 सुन्नत, 4 फ़र्ज़, 2 सुन्नत, 2 नवाफिल, 3 वितर, फिर 2 नवाफिल, ये जो है 17 रकअतें बनती हैं। तो हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि इशा की नमाज़ इसलिए अदा नहीं करते कि ये 17 रकअतें हम कैसे अदा करें। तो नाज़रीन, अल्लाह अज़्ज़ व जल की ज़ात इंसान से बहुत प्यार करती है और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमारी कितनी नमाज़ें थी जिनको कम करवा कर 5 किया, और उसके बाद उन्हें हया आ रही थी कि अब मैं अल्लाह अज़्ज़ व जल से कैसे कहूँ कि ये नमाज़ें भी मेरी उम्मत अदा नहीं कर पाएगी। उन्हें अपनी उम्मत का हाल मालूम था, क्योंकि हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम गैब की ख़बर रखने वाले हैं। तो नाज़रीन, अब इसमें आप ये बात समझिए कि नमाज़ों की असल में रकातें कितनी होती हैं। तो जैसे इशा की नमाज में 4 सुन्नतें जो कि गैर मुअक्किदा हैं। गैर मुअक्किदा उसे कहते हैं कि जिसकी ताकीद ना आई हो, और अब आपकी मर्ज़ी है कि आप पढ़ें या ना पढ़ें। जो इशा की नमाज़ में पहली 4 सुन्नतें हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ, और उसके बाद 4 फ़र्ज़ हैं जो वो ज़रूरी हैं, वो फ़र्ज़ हैं, वो अदा करने हैं। उसके बाद हैं 2 सुन्नतें मुअक्किदा, वो हमने सुन्नतें पढ़नी हैं क्योंकि उनकी ताकीद आई है। और उसके बाद हैं 2 नफ़िल, ये आपकी मर्ज़ी है, आपकी खुशी की बात है कि आप पढ़ें या ना पढ़ें, मगर इससे पहले आपने 4 फ़र्ज़ और 2 सुन्नत लाज़िमन पढ़ने हैं। और उसके बाद जो है 3 वितर। अब ये 3 वितर जो हैं दर हकीकत ये इशा की नमाज का हिस्सा नहीं है, बल्कि ये जो है हमें रात के पिछले पहर में इसकी ज़्यादा फ़जीलत आई है, मगर हम में से बहुत कम लोग हैं जो कि तहज्जुद गुज़ार होते हैं। कम ही लोग जो है रात में क़याम करते हैं, इबादत करते हैं। तो जो लोग ऐसे हैं जिनकी ऐसी रूटीन नहीं है, ऐसे रूटीन वर्क्स हैं कि वो रात में नहीं उठ सकते नवाफिल की अदायगी के लिए, तो वो जो है इशा के नमाज के साथ ही 3 वितर अदा करें। और उसके बाद जो 2 नफ़िल हैं वो आपकी मर्ज़ी है कि आप अदा करें या ना करें। अदा करेंगे तो सवाब मिलेगा, अदा नहीं करेंगे तो गुनाह नहीं मिलेगा। तो इससे हमें मालूम हुआ नाज़रीन के 4 फ़र्ज़, ठीक है, 2 सुन्नत और फिर 3 वितर हमने इशा की नमाज में मस्ट हमने पढ़ने हैं। और उसके अलावा ये जितनी भी रकअतें हैं आप अदा करेंगे, आपको सवाब मिलेगा, और अगर नहीं अदा करेंगे तो आपको गुनाह नहीं मिलेगा। तो नाज़रीन, मेरी यही कोशिश है
کہ میں آپ کو دین سکھاؤں اور جتنا مجھے علم ہے میں آپ کو بھی وہ علم سکھاؤں۔ تو ناظرین، جو میرے بہن بھائی اس سے پہلے عشاء کی نماز نہیں پڑھتے تھے، خدا را آج سے پڑھنا شروع کر لیجئے، کہ نماز میں دین اور دنیا کی عافیت ہے۔ دنیا میں بھی ہمیں نماز کی برکت سے بے شمار رحمتیں برکتیں ملتی ہیں، اور قیامت والے دن تو پہلا سوال ہی نماز کا ہوگا۔ اور اگر ہماری نماز درست ہوگی، اور جیسے ناظرین اللہ عز و جل کی ہم پر کچھ پابندیاں ہیں وہ ہمارے ہی لیے ہیں، اور جس طرح اللہ تعالیٰ کی پابندیوں کو قبول کیا جاتا ہے، اسی طرح سے اس کی رخصتوں کو بھی قبول کرنا لازم ہے ہم پر، کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے بہت پیار کرتا ہے۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ اگر کوئی شخص اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی رخصت کو استعمال نہیں کرتا تو اس پر احد پہاڑ جتنا گناہ ہے۔ تو ناظرین، مجھے امید ہے کہ آج کے بعد آپ عشاء کی نماز کبھی بھی قضا نہیں کریں گے۔ ناظرین، اس سے میرا یہ فائدہ ہوگا کہ جب آپ نماز ادا کریں گے میرے ان الفاظ کو یاد کر کے، تو انشاءاللہ ناظرین آپ کے لیے تو ثواب کے انبار لگیں گے، مگر اللہ عز و جل کی ذات مجھے بھی ثواب عطا کرے گی۔ تو ناظرین، اپنی آخرت بھی سنواریں اور دوسروں کی بھی آخرت سنواریں۔ اور جو ناظرین ہم میں سے لوگ ایسے ہیں، جو کچھ لوگ جو نوافل کے اس قدر پابند ہیں، جیسے کہ فرض نہیں چھوڑنا، اسی طرح سے وہ نوافل بھی نہیں چھوڑتے، تو اگر ان کے سامنے کوئی جو ہے عشاء کی اتنی رکعت پڑھے گا، تو جب لوگ تنقید کرتے ہیں کہ ہاں یہ کیا اتنی جلدی سے نماز ادا ہو گئی، تو یہ لوگ جو ہے اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں۔ تو جب اللہ عز و جل ہمیں رخصت دے رہا ہے تو ہمارا کام ہے کہ ہم ان رخصتوں کو قبول کریں۔ تو ناظرین، آپ نے یہ بات دوسروں کو بھی سکھانی ہے، کہ ہمارے پیارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے کہ دین سیکھو اور دین سکھاؤ، بے شک برائی کو روکو، کہ جو برائی کو روکتا ہے اور نیکی کا حکم دیتا ہے۔ اللہ عز و جل کے کتنے پیارے پیارے فرمان ہیں اس شخص کے لیے۔ تو ناظرین، اپنی آخرت بھی سنواریں اور اپنے اہل و عیال کو بھی دین کی تعلیم دلائیں، اور نمازوں کا خوب اہتمام کریں، کیونکہ مرنے کے بعد سب سے پہلے سوال ہم سے نماز کا ہی ہوگا۔ اگر وہ درست ہوگی تو ہمارے سارے اعمال درست ہو جائیں گے، اور اگر وہی خراب نکلی تو یقین مانیے ہماری آخرت خراب ہو جائے گی۔ یہ زندگی ختم ہونے والی ہے، ایک دن ختم ہو جائے گی۔ ہم سے اچھے اس دنیا میں نہیں رہے، نیک نہیں رہے، اور ہم گناہگار کہاں اس دنیا میں ہمیشہ رہیں گے۔ تو جو زندگی کبھی ختم نہیں ہونے والی، خدا را اس زندگی کے بارے میں سوچیں۔ ہم نازک بدن والے لوگ کیسے وہ جہنم کا عذاب سہ پائیں گے۔ آج دنیا میں تھوڑی سی گرمی ہم سے برداشت نہیں ہوتی، گرمی کا موسم آتا ہے تو واویلا مچا لیتے ہیں۔ تو جہنم کی آگ کا ایک چنگاری جہنم کی آگ کی اس دنیا میں آئی ہے، اور اس دنیا میں آگ کا عالم آپ خود محسوس کر سکتے ہیں ناظرین۔ تو خدا را اپنے ساتھ ظلم نہ کیجیے، نمازوں کا خوب اہتمام کیجیے۔ تو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ، آمین۔